नमाज वित्र का वक्त कब शुरू होता है और कब तक रहता है, और क्या एक रात में 2 मरतबा वित्र की नमाज पढ़ी जा सकती है, और क्या वित्र की नमाज के बाद भी कोई नमाज पढ़ी जा सकती है। और ये बड़ा इशू बना होता है। अमूमन रमजान के अंदर इस किस्म के इख्तलाफात देखने में आते हैं। इंशाल्लाह आज हम इसे भी फिरका वारियत की लानत से बालातर होकर कवर करेंगे इंशाल्लाह। भाइयों, नमाज वित्र का जो वक्त है ये नमाज इशा से लेकर तुलुए फज्र तक रहता है। फजर का वक्त दाखिल होने तक पूरी रात। इशा की नमाज के साथ भी इसे अदा कर सकते हैं और रात के आखिरी पहर में अगर उठकर अदा करें तो वो अफजल है। बहरहाल दोनों तरह इसकी इजाजत मौजूद है और रात के निस्फ हिस्से में भी उठकर इसको अदा किया जा सकता है। इस हवाले से भी हम इंशाअल्लाह ताला कुल 5 सहीहुल इस्नाद अहादीस कवर करेंगे। पहली हदीस सही मुस्लिम में है, इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 1766 नंबर है, और मिशकात में भी ये मौजूद है 1260 नंबर के। सैयदुना जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस शख्स को ये अंदेशा हो कि वो रात के आखिरी पहर नहीं उठ सकेगा तो उसे चाहिए कि रात को नमाज इशा के साथ ही वित्र अदा करके सोए, और जिसे आखिरी पहर में उठने की उम्मीद हो तो उसे चाहिए कि रात के आखिरी पहर में ही उठकर नमाज वित्र अदा करे, क्योंकि वो वक्त ऐसा है कि उस वक्त फरिश्ते हाजिर होते हैं और वो अफजल तरीन वक्त है। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। दूसरी हदीस मुस्नद इमाम अहमद में जिल्द 6 सफ़ा 7 पर हदीस नंबर है 23902। सैयदुना अबू बसरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह ताला ने तुम पर एक जायद नमाज मुकर्रर कर दी है, तुम उसकी पाबंदी करो। अब ये भी हदीस इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह के मौकिफ की किसी हद तक तायीद करती हमें नजर आती है। एक जायद नमाज आयत कर दी है, तुम इसकी पाबंदी इख्तियार करो। अल्लाह ने उसका वक्त इशा से फजर तक मुकर्रर किया है और वो नमाज वित्र है। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। अच्छा, इस हवाले से एक जाली रवायत भी पेश की जाती है, खुसूसन हनफियों की तरफ से। बिल्कुल जाली झूठी रवायत है वो, और वो रवायत है सुनन दारकुतनी से लेते हैं वो। उस रवायत में आमश मुदल्लिस है और अन से रवायत कर रहे हैं, समा की तसरीह कोई नहीं मौजूद, इस वजह से भी ज़ईफ है। और दूसरा एक और रावी है याहिया बिन ज़करिया, वो भी पक्के ज़ईफ रावी हैं। बार मैं वो रवायत बयान कर देता हूँ। उस रवायत के अल्फाज ये हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस तरीके से मगरिब की नमाज ये दिन के वित्र है, इस तरह इशा की नमाज के साथ जो वित्र है वो रात के वित्र है। तो जाली रवायत वैसे ही पकड़ी जाती है अकलन भी। मगरिब की नमाज तो दिन की नमाज है ही नहीं है। इस्लाम में तो गुरूब आफ्ताब के बाद रात शुरू हो जाती है, तो मगरिब की नमाज अगर दिन की नमाज होती तो ये दिन के वित्र कैसे बन सकते हैं, क्योंकि नमाज ही रात की है। हाँ, असर की अगर 3 रखते होती तो ये जाली रवायत चल सकती थी। बहरहाल ये रवायत उसूल मुहद्दिसीन पर भी सही नहीं है, ज़ईफ रवायत है। और ये मैंने इंसाफ समझा कि यहाँ पर जो अहनाफ धोखा देते हैं 3 रकत सिर्फ 3 के ऊपर एम्फसाइज करने के लिए इस जाली रवायत से सहारा लेते हैं, तो ये बिल्कुल गलत है। जो सही रवायत है उसको हम मानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तीसरी हदीस सही बुखारी और सही मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है। बुखारी में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 996, मुस्लिम में 1737 नंबर है। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का बयान है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के तमाम औकात में नमाज वित्र अदा फरमा लिया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी तो रात को फज इशा के पढ़ने के साथ सुन्नतें वगैरह पढ़ने के बाद भी वित्र की नमाज पढ़ लेते, कभी रात के दरमियानी हिस्से में उठकर। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी मुबारक के आखिरी अय्याम थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उमूमन सहरी के वक्त में उठकर नमाज वित्र अदा फरमाया करते थे। ये तीनों तरीके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुन्नत साबित है अल्हम्दुलिल्लाह। और अगली चौथी हदीस मेरी फेवरेट हदीस है। यकीन करें ये हदीस कितने मसाइल को हल करने वाली है, और इस्लाम में जो अल्लाह ताला ने आसानियां दी हैं उसकी ट्रू डिमॉन्स्ट्रेशन इस हदीस के अंदर मौजूद। चौथी हदीस सुनन नबी दाऊद में 226 नंबर, सुनन निसाई में 223 और 224, सुनन इब्न माजा में 1354 और मिशकात में भी मौजूद है इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 1263 नंबर। उदैफ बिन हारिस का बयान है कि मैं एक दफा अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की खिदमत में हाजिर हुआ और मैंने उनसे 3 सवाल पूछे, जबरदस्त किस्म के 3 सवाल। वो कहते हैं कि नंबर 1 मैंने पूछा, अम्मा जान ये बताइए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ल जनाबत जो फर्ज गुस्ल है, मियाँ बीवी का ताल्लुक की वजह से, इस दवाजी ताल्लुक की वजह से जो फर्ज हो जाता है गुस्ल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ल जनाबत क्या रात के अव्वल हिस्से में उतारा करते थे या आखिरी पैर उठ के उतारा करते थे? तो अम्मा आयशा ने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कभार तो गुस्ल जनाबत रात को ही फरमा लिया करते थे और कभी आखिरी पहर में उठकर फरमाया करते थे। तो उसने कहा अल्लाहु अकबर, अल्लाह बड़ा है, अल्हम्दुलिल्लाह, उस अल्लाह की तमाम तारीफें हैं जिसने दीन में इतनी आसानी रखी, अल्हम्दुलिल्लाह।
یعنی یہ جو اکثر مشہور ہے کہ جی جناب جو بندہ بے غسلہ ہے تو وہ جناب یہ ہو جاتا ہے اور وہ ہو جاتا ہے، یہ بالکل جھوٹ ہے. نماز قضا نہیں ہونی چاہیے اس دوران اگر غسل میں ڈیلے ہو جائے تو کوئی اس میں شریک گرفت نہیں. دوسرا سوال اس نے کیا، اما یہ بتائیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز وتر عشاء کے ساتھ ہی پڑھ لیتے تھے یا آخری پہر میں اٹھ کر پڑھتے؟ تو اماں نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بسا اوقات عشاء کی نماز کے ساتھ ہی وتر پڑھ لیتے تھے اور بسا اوقات رات کے آخری پہر میں. تو اس نے کہا اللہ اکبر، الحمدللہ، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے دین میں اتنی آسانی رکھی، الحمدللہ. تیسرا سوال اس نے کیا، اما یہ بتائیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو نفلی نماز پڑھا کرتے تھے خصوصاً رات کے وقت، اس نفلی نماز میں آپ قرات جو ہے وہ آہستہ آواز سے کرتے تھے یا بلند آواز کے ساتھ؟ یہ سر ہم سے بھی سوال پوچھ رہے ہوتے ہیں جی اکیلے کمرے میں ہوں اور ہم زور اثر کی نماز پڑھ رہے ہیں یا سنت نوافل پڑھ رہے ہیں تو کیا قرات اونچی کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ اس کا جواب اس کے اندر موجود ہے. تو اماں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نفلی نمازوں میں بعض اوقات آہستہ آواز سے بھی قرات کیا کرتے تھے اور بعض اوقات اونچی آواز سے بھی کر لیا کرتے تھے. اس نے کہا اللہ اکبر، الحمدللہ، جس اللہ نے دین میں اتنی آسانیاں رکھی ہیں. تو آپ نفلی نماز اونچی آواز سے بھی پڑھ سکتے ہیں، گھروں کے اندر اونچی آواز سے بھی پڑھ سکتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم. بلکہ بسا اوقات آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سنا دیا کرتے تھے، جو صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ اما عائشہ کہتی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون اور دوسری رکعت میں قل ھو اللہ احد پڑھا کرتے تھے. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بلند آواز سے پڑھتے تھے، جبھی تو انہوں نے روایت کی ہے، تو سنا دیا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم امت کی تعلیم کی خاطر. بہرحال قیام اللیل کے حوالے سے، نماز تراویح، تہجد کے حوالے سے مسئلہ نمبر میرا 20 ریکارڈڈ موجود ہے ahlsunnatpark.com پر، اور وضو، غسل، استنجا اور اس حوالے سے مسئلہ نمبر 42 ریکارڈڈ موجود ہے. پانچویں حدیث اس کانٹیکسٹ میں دین میں آسانی کے لیے الحمدللہ بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے. بخاری میں 1178، مسلم میں 1672. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے 3 باتوں کی وصیت فرمائی تھی. نمبر 1، ہر ماہ میں 3 روزے رکھنا، ایام 20 کے روزے جو چاند کی 13، 14 اور 15 کو رکھ جاتے ہیں. نمبر 2، اشراق کی نماز روزانہ ادا کرنا. اشراق، چاشت، اوابین، دوحہ، یہ 4 نام ایک ہی نماز کے ہیں. اس میں میرا مسئلہ نمبر 30 آپ دیکھ سکتے ہیں. اور تیسرا فرمایا کہ سونے سے پہلے عشاء کی نماز کے ساتھ ہی وتر پڑھ لینا. یہ حضرت ابو ہریرہ کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کی. یعنی اس میں آپ دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم وصیت فرما رہے ہیں آسان کام کی کہ ابو ہریرہ رات کو سونے سے پہلے وتر کی نماز پڑھ لینا. تو اس میں یہ بات پتہ چلی جو اکثر مشہور ہے نا، نہیں آخری ٹائم ہی اٹھ کے پڑھنا چاہیے تھا جی، ٹائم تے ہوئی ہے نا، یہ بالکل غلط ہے. ٹائم تے ہوئے نہیں ہے، ٹائم عشاء دے نال ہی ہے، پوری رات رہندا ہے، جس ٹائم مرضی پڑھو، کوئی اس میں سختی نہیں ہے. اور یہاں ابو ہریرہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بخاری اور مسلم میں آپ فرما رہے ہیں کہ رات کو عشاء کے وتر پڑھ کے سونا. اس سے یہ بات پتہ چلی آسانی کو اویل کرنا، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پسند فرمایا. کہ ابو ہریرہ رات کو سونے سے پہلے وتر کی نماز پڑھ لینا. تو اس میں یہ بات پتہ چلی جو اکثر مشہور ہے نا، نہیں آخری ٹائم ہی اٹھ کے پڑھنا چاہیے تھا جی، ٹائم تے ہوئی ہے نا، یہ بالکل غلط ہے. ٹائم تے ہوئے نہیں ہے، ٹائم عشاء دے نال ہی ہے، پوری رات رہندا ہے، جس ٹائم مرضی پڑھو، کوئی اس میں سختی نہیں ہے. اور یہاں ابو ہریرہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بخاری اور مسلم میں آپ فرما رہے ہیں کہ رات کو عشاء کے وتر پڑھ کے سونا. اس سے یہ بات پتہ چلی آسانی کو اویل کرنا، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پسند فرمایا.